मेरी बेटी तो चली गई, लेकिन मैं चाहता हूँ कि पाकिस्तान की तमाम बेटियाँ महफूज रहें, उनको ये दिन ना देखना पड़े। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुमारी अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ कि अपनी फैमिली के साथ खुश और खुर्रम ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। मेरी बेटी तो चली गई, लेकिन आइंदा किसी बेटी के साथ ऐसा ना हो। ये अल्फाज बहुत तकलीफ दें हैं। ये अल्फाज हर वो बाप समझ सकता है इन अल्फाज के अंदर का दर्द, जिसकी बेटी है, जिसकी औलाद है, जिसने अपनी बेटी को खुद दफनाया हो। मेरे पास अल्फाज नहीं है। मैं बहुत तकलीफ़ में हूँ। शायद मेरे अल्फाज जो हैं वो इस तकलीफ़ को ख़त्म नहीं कर पाएंगे, लेकिन डेफिनेटली हम सबका एक ही मकसद है कि हमने नूर मुक़द्दम को इंसाफ दिलाना है, और तब तक ये जंग लड़नी है जब तक उस दरिंदे को सज़ाए मौत नहीं मिल जाती। उसके साथ जितने सहूलतकार हैं उनको सज़ाए मौत नहीं मिल जाती। आज आप सब जानते हैं कि शौकत मुक़द्दम साहब अपनी फैमिली के साथ जो है वो इकट्ठे हुए। ये लाइन इतनी दर्दनाक है कि किसी भी दर्द दिल रखने वाले इंसान, जिसके पास इंसानियत है, उसको उसकी रूह कहाँ जाएगी कि एक बाप बेबस होके ये बोल रहा है कि मेरी बेटी तो चली गई, लेकिन आइंदा किसी की बेटी के साथ ये सब कुछ ना हो। कितनी तकलीफ़ का लम्हा होगा जब एक बाप ने अपनी बेटी की लाश किस हाल में देखी होगी, जिसका सर तन से जुदा है, वो बेटी जिससे वो बहुत प्यार करता है। मैं हमेशा ये बात सोचती हूँ कि कितनी तकलीफ़ दे वो लम्हे होते हैं जब जवान औलाद को वालिदैन जो है दफनाते हैं। ये दर्द अल्लाह ताला किसी दुश्मन को भी ना दिखाए। जो शौकत मुक़द्दम साहब और उनकी फ़ैमिली पे गुज़र रहा है, अल्लाह ताला ये किसी दुश्मन के साथ भी ना करे। अल्लाह ताला सबके बच्चों को, सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम आमीन। लेकिन आज एक बाप ने जो बातें की, दिल टूट गया। आज खुदा की कसम दिल टूट गया। इतना दिल टूट गया कि समझ नहीं आ रही कि अपने बच्चों को इंसाफ दिलाने के लिए इनको लोगों को सड़कों पे आना पड़ता है, लोगों को आवाम से मुतालिबा करना पड़ता है, अपील करनी पड़ती है। क्या रियासत इतनी कमज़ोर है कि एक मकतूला के बाप को इंसाफ तक फराहम नहीं कर सकती? यकीनन नहीं। रियासत इतनी कमज़ोर नहीं है कि वो इंसाफ फराहम नहीं कर सकती। शौकत मुक़द्दम साहब को रियासत पर और हुकूमत पाकिस्तान पर भरपूर यकीन है, और ये बात मैं इसलिए कह सकती हूँ कि डे वन से मैं ये देख रही हूँ कि वो अलामती लिबास जो है, सफ़ेद रंग की शर्ट और हरी रंग की टाई जो है वो लगाए हुए हैं, और बहुत यकीन है मुझे कि वो पाकिस्तान पे बहुत यकीन करते हैं। हुकूमत पाकिस्तान जो है पूरा एतमाद है, हमारे सिस्टम पर एतमाद है, और हमें उनके एतमाद पर एतमाद करना चाहिए। हमें लड़नी है ये जंग। ये काफ़ी तकलीफ़ दे चीज़ें हैं, क्योंकि जब मैं मायरा जुल्फ़िकार के वालिद साहब से बात करी थी, बोला नहीं जाता, बात नहीं की जाती, तकलीफ़ समझ नहीं सकते, लेकिन कुछ टूट रहा होता है दिल के अंदर। आज भी जब इन्होंने बात की, आवाम से बात की, हम लोगों का शुक्रिया अदा किया, अपील की, दिल कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा टुकड़ों में जो है टूट गया था। दर्द महसूस हो रहा था, उनकी आवाज़ से दर्द महसूस हो रहा था, उनके अल्फाज से, उनके पोस्चर, उनके बात करने का तरीका, बहुत तकलीफ़ हो रही थी। हमने सहारा बनना है, हमने हर हाल में सहारा बनना है। उनकी तरह नूर को भी जी पाकिस्तान से बेहद मोहब्बत है। सारी ज़िंदगी नूर मुक़द्दम जो है वो मुल्क से बाहर रही, इसके बावजूद वो इस्लामाबाद को और शुमाली इलाका जात को बहुत प्यार करती थी, बहुत पसंद करती थी। लेकिन उसी इस्लामाबाद में उसे बहुत ही बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया गया। आज के एहतजाज में नूर मुक़द्दम की पूरी फैमिली, वालिद साहब, वालदा, उसकी बहन और भाई पहली बार एक साथ शामिल हुए। नूर के वालिद शौकत मुक़द्दम साहब ने लोगों को ख़ुसूसन जो है वो मीडिया के किरदार पे जो है बड़ी तारीफ़ की, उनकी शुक्रिया अदा किया, और उनकी जानिब से कहा गया कि वो पहले रोज़ से ही अपनी आवाज़ बुलंद कर रहे हैं। अपनी बेटी को वो याद करते हुए कई बार रो पड़े, कई बार उनकी आवाज़ जो है वो बोझल हो गई। बहुत मुश्किल है
بہت مشکل ہے، لیکن تکلیف کی اس گھڑی میں ہم مقدم فیملی کے ساتھ ہیں. ہمیں اپنے حوصلے بلند رکھنے ہیں، ہمیں نہ اپنے حوصلے نہ ان کے حوصلے ٹوٹنے دینا ہے. ہم نے بتانا ہے ان کو کہ ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں، اور تب تک کھڑے رہیں گے جب تک ان کی بیٹی نور مقدم کو انصاف نہیں مل جاتا. انہوں نے اپنی بات جب ختم کی تو پاکستان زندہ باد بھی بولا، کیونکہ انہیں بہت یقین ہے کہ ان کی بیٹی کو، ان کی فیملی کو یہی پاکستان جو ہے انصاف ضرور فراہم کرے گا. جب سے نور مقدم قتل کیس کی سماعت شروع ہوئی ہے، شوکت مقدم صاحب پہلی بار جو ہے وہ میڈیا کے سامنے آئے ہیں، اور انہوں نے چیف جسٹس آف پاکستان اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس سے اپیل کی ہے کہ کیس کو جلد از جلد جو ہے نپٹایا جائے، منطقی انجام تک جو ہے پہنچایا جائے، تاکہ ان قاتلوں کو جو ہے قرار واقعی سزا مل سکے. انہوں نے درندے ظاہر جعفر کے لیے سزائے موت کا مطالبہ کیا. انشاءاللہ تعالیٰ بحکم اللہ اس درندے کو جو ہے ہر حال میں بہت جلد پھانسی ملے گی، کیونکہ اس نے جو درندگی دکھائی ہے اس سے ہر شخص کی، ہر انسان کی روح کام گئی ہے. اس درندے کو موت سے کم کی سزا نہیں ملنی چاہیے، اور اس کو سر عام پھانسی ملنی چاہیے، تاکہ جو جعفرز اور آدم جیز سپورٹ کر رہے ہیں اس درندے کو، اس کے لیے کھڑے ہو رہے ہیں، اس کے لیے رو پٹ رہے ہیں، اس کے لیے بولیاں لگا رہے ہیں، لوگوں کو خریدنے کی کوشش کریں، ان کو پتہ چل سکے کہ پاکستان کو خریدنا، پاکستان کا سسٹم اتنا لاچار نہیں ہے کہ تم جیسے گھٹیا نیچ لوگ جو ہیں کسی کو بھی خرید سکو. ہر چیز بکاؤ نہیں ہوتی. شوکت مقدم نے کہا کہ پوری دنیا کی نظریں اس وقت جو ہے اس کیس پہ ٹکی ہوئی ہیں، اور یہ پاکستان کی لیٹسٹ کیس ہے. انصاف کی فتح کا دار و مدار جو ہے اس کیس سے جڑا ہوا ہے. شوکت مقدم صاحب کی جو صحت ہے وہ گراوٹ کا شکار دکھائی دے رہی تھی، لیکن ان کی آواز میں جو عزم تھا، ان کا کہنا تھا کہ میری بیٹی تو چلی گئی، لیکن آئندہ کسی کی بیٹی کے ساتھ ایسا نہ ہو. بالکل اللہ تعالیٰ کسی کی بیٹی کے ساتھ اس طرح نہ کرے. اللہ تعالیٰ بہت حوصلہ دے شوکت مقدم صاحب کو، ان کی فیملی کو. جس طرح سے وہ لوگ کھڑے ہوئے اپنی بیٹی کے لیے، جس طرح سے اس درندے نے ان کی بیٹی پر تشدد کر کے اس کو اتنی تکلیف اذیت دے کر موت کے گھاٹ اتارا. وہ نور جو جانوروں سے بہت پیار کرتی تھی، جو کسی انسان کو تو تکلیف دے ہی نہیں پاتی تھی، وہ جانوروں سے اتنی محبت کرتی تھی کہ کوئی جانور اگر پیاسا ہو تو اس کو پانی پلایا کرتی تھی. اس نور کے ساتھ اس درندے نے جو ہے وہ جانوروں سے بھی بدتر سلوک کیا، اس کو اتنی اذیت دی، اس کو اتنا تڑپایا. یہ اتنا ظالم اور نیچ اور گھٹیا قسم کا انسان ہے. میری روح کام جاتی ہے جب میں اس درندے کی درندگی کے بارے میں سوچتی ہوں کہ خدا را نور پر آخری وقت میں کیا گزر رہا ہوگا. اس کے بعد اس کی فیملی نے جس طرح سے نور مقدم کی باڈی دیکھی ہوگی، ان پر کیا گزر رہی ہوگی. ہم ان کا درد 0% بھی سمجھ نہیں سکتے، ہم محسوس ہی نہیں کر سکتے. میں ہمیشہ یہ بات بولتی ہوں کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ تو کسی اور کی بیٹی کے ساتھ، کسی اور کے بیٹے کے ساتھ ہوا، کسی اور کے ساتھ ہوا ہے، ہمارے ساتھ نہیں ہوا. ہم جو ہے ہمارے ساتھ ہو بھی نہیں سکتا، کیونکہ ہم تو پتہ نہیں کہیں اور سے آئے ہیں نا. اگر ہم یہ سوچیں کہ خدا نہ خواستہ جو کسی اور کے ساتھ ہوا ہمارے ساتھ ہو جائے، تو ڈیفینیٹلی ہم اپنی آوازوں کو بلند کریں. ہم کوشش کریں کہ ہر اس لڑکی کو، ہر اس لڑکے کو انصاف ملے جو کہ انصاف کے لیے تڑپ رہی ہے. جانے والے چلے جاتے ہیں، جانے والے چلے جاتے ہیں، لیکن پیچھے جو فیملیز ہوتی ہیں ان کے لیے ساری زندگی کے لیے جو اذیت ہے وہ جیتے جی مر جاتے ہیں. ان کی آنکھوں کو نور نہیں ملتا، ان کی آنکھوں کو نور نظر نہیں آتا. یہی چیز ان کی والدہ صاحبہ بیٹھی ہوئی تھیں، مسلسل رو رہی تھیں. ان کی بہن جو تھی وہ رو رہی تھی، ان کا بھائی غمزدہ بیٹھا ہوا تھا. ان کے والد صاحب جو ساری زندگی پاکستان کے لیے، پاکستان سے باہر کام کرتے آئے ہیں، ان کی بیٹی کو اتنی بے دردی سے مار دیا گیا، ان کی بیٹی کو اس بے دردی سے قتل کر دیا گیا کہ میں سوچتی ہوں کہ کوئی دشمن بھی کسی کے ساتھ اس طرح کا سلوک نہیں کرتا جو سلوک اس درندے نے جو ہے نور مقدم کے ساتھ کیا. اوپن اینڈ شٹ کیس ہے. ہر حال میں اس درندے کو سزائے موت ملنی چاہیے، سپیڈی ٹرائل ہونا چاہیے. ہر حال میں جلد از جلد اس درندے کو سزائے موت ملنی چاہیے. ہم سب پاکستانی جو ہیں وہ نور مقدم کی فیملی کے ساتھ ہیں. دیکھیں جی، انصاف تو تبھی ہوگا جب ان درندوں کو جو ہے سپیڈی ٹرائل کے بعد مثالی سزائیں ملیں گی. شوکت مقدم صاحب نے کہا کہ میری زندگی کا مشن جو ہے اس وقت نور مقدم کو انصاف دلانا ہے، اور مجھے یقین ہے کہ آپ سب لوگ میرا ساتھ ضرور دیں گے. ہم مقدم فیملی کے ساتھ کھڑے ہیں اور پہلے دن سے کھڑے ہیں. ہم اس پلیٹ فارم کے توسط سے مقدم صاحب اور ان کی فیملی کو یقین دہانی کرواتے ہیں کہ ہم تب تک یہ جنگ لڑتے رہیں گے جب تک نور مقدم کے
قاتلوں کو, इन درندوں को सजाए मौत नहीं मिल जाती. कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि बड़ी पैसे वाली फैमिली है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता पावर वाली फैमिली है. बात सिर्फ इतनी है कि जिन दरिंदों ने दरिंदगी की है उनको सज़ा मिलनी चाहिए. उसके वालिदैन भी, थेरेपी वर्क्स की टीम भी, उसके मुलाज़मीन भी, हर जो शख्स है उसका इंडिविजुअल किरदार है. नूर मुकद्दम ज़िंदा हो सकती थी, बच सकती थी, लेकिन इनमें से किसी दरिंदे ने उसको ज़िंदा नहीं रहने दिया. तो ये सब उतने ही गिल्टी हैं, ये सब उतने ही ज़िम्मेदार हैं जितना जो है वो दरिंदा ज़ाहिर जाफ़र है. हम आपके साथ हैं, आपकी फैमिली के साथ हैं, और इंशाअल्लाह ताला तब तक खड़े रहेंगे जब तक नूर को इंसाफ नहीं मिल जाता. तब तक खड़े रहेंगे जब तक नूर मुकद्दम के कातिल दरिंदे ज़ाहिर जाफ़र को सज़ाए मौत नहीं मिल जाती. आप सब दुआएं करें और इंशाअल्लाह इंसाफ ज़रूर मिलेगा. फ़ी अमानिल्लाह. पाकिस्तान जिंदाबाद. उम्मीद करती हूँ कि वीडियो पसंद आई है. कमेंट सेक्शन में जाके जल्दी से अपनी राय का इजहार करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें. और पाकिस्तान एक खूबसूरत मुल्क है, उस खूबसूरत मुल्क के हवाले से मैंने एक चैनल बनाया है, उसको पिन कर दिया है, लिव लाइक मारिया. जल्दी से जाके उसको भी सब्सक्राइब कर लें.